फवाद जुनैद हमारा एक महल्लेदार है हनीफ फरिश्ता, बड़ा अच्छा आदमी है। वो सुबह मुझे बता रहा था, कहता है ये मैं एटीएम मशीन से पैसे निकलवाने के लिए गया हूँ, पैसे निकलवा के मैं ऐसे निकला हूँ तो एक बंदा अंदर को घुस रहा था। वो मुझे कहता है कि आप भाई पैसे दोबारा गिन लेना अपने, ये मशीन जो है पैसे पूरे नहीं निकालती, मैं आगे लेके गया हूँ तो मेरे काम निकले हैं, मैं फिर आया हूँ दोबारा। तो कहता है वो अंदर घुस गया, नहीं फरिश्ता बेचारा पैसे गिनने लग गया। कहता है अभी मैं पैसे गिन रहा था तो पीछे से वही बंदा जो था उसने आगे इधर पिस्टल रख दी। कहता पकड़ा दो फटाफट। कहता मैंने कहा भाई जी अभी गिने भी नहीं। कहता मैं गिन लूंगा। वो लेके निकल गया। अजीज साहब नित नए तरीके हैं इनके पास वारदातों के लिए। हाँ जी, हाँ नित नए तरीके भी है और रिवायती और पुराने तरीके भी है, दोनों तरह का काम चल रहा है। ये बैंकों के बाहर खड़े होते हैं, कोई बंदा चेक लेके बैंक के अंदर जाता है ना, पैसे लेके बाहर आता है तो वारदात कर देते हैं। एक मेरा दोस्त है अरशद पोपट, उसने मुझे वारदात सुनाई। कहता है कि पैसे लेके मेरा कजन जो है वो बैंक में से निकला, उसके पास 1.5 लाख रुपया था। कहता है ऐसे बाहर आया ही है तो एक बंदा ऐसे गुजर रहा था मोटरसाइकिल पे, उसने ऐसे थूक फेंकी है तो वो उसके ऊपर फेंक दी। कहता वो ऐसे चला गया फेंक के, तो साथ ही एक बंदा दूसरा कहता यार कैसा बदतमीज आदमी है, उसने जेब में से रुमाल निकाला है तो कहता जी लाए मैं साफ कर देता हूँ, ये बदतमीजी कर गया, बस है ही इस तरह के ये वो। तो ऐसे साफ करते करते कहता उसने वैसे रुमाल जो है इकट्ठा करके वापस जेब में रखा तो बीच में से पिस्तौल निकाल ली। उसने कहा भाई जी तू साफ करने के पैसे लेते हैं, आप पिस्तौल क्यों निकाला? कहता नहीं जितने भी हैं दे दो। वही मोटरसाइकिल वाला जो थूक पहन के निकला था ना, वही ऊपर से मुड़ के वापस आया 1.5 लाख लेके, उसी के पीछे बैठ के निकल गया। बड़े अजीब हालात हो गए, और खास तौर पर बैंक्स के बाहर, एटीएम्स के बाहर, और बहुत स्पेसिफिकली जब ट्रैफिक सिग्नल्स पे आप अपनी गाड़ी रोकते हैं, बहुत ज्यादा एहतियात का मुजाहरा करना चाहिए। पिछले कुछ दिनों के दौरान मैंने ऐसी अजीबोगरीब, दिलचस्प तो नहीं कहना चाहिए, बड़ी अजीबोगरीब वारदातें सुनी है। हमने गालिबन पहले भी 2 बार एक पूरे सेगमेंट्स में इन ऐसी वारदातों का जिक्र किया था। मतलब इस तरह की वारदातों का जिक्र करने का मकसद भी ये है कि एटलीस्ट अपने व्यूअर्स को हम मुतनब्बे करें कि वो बहुत ज्यादा एहतियात का मुजाहरा करें। खास तौर पे जो आप ट्रैफिक सिग्नल पे अपनी गाड़ी रोकते हैं ना, जब उस वक्त किसी भी कीमत पे, किसी भी सूरत में आपके साथ कुछ भी हो जाए, आप गाड़ी से, अगर आप गाड़ी में अकेले सफर कर रहे हैं या आपके साथ आपकी फैमिली भी है, गाड़ी से बाहर ना निकलें। बिल्कुल। अभी कुछ दिन पहले मुझे मेरे एक दोस्त ने बताया कि वो लाहौर डिफेंस में इसी तरह उसके ट्रैफिक पे, उसने ट्रैफिक सिग्नल पे गाड़ी रोकी है, पीछे से जोर से आवाज आई है, किसी ने गाड़ी पे हाथ मारा है, उसने समझा कि पीछे से किसी ने मुझे गाड़ी मार दी है। कहता मैं गुस्से में बगैर कुछ देखे दरवाजा खोल के पीछे गया हूं देखने के लिए, तो कहता है एक दूसरा जो नौजवान है वो तेजी से आया है, साथ से बाइक से उतरा है और उसने मेरी गाड़ी में मेरा मोबाइल पड़ा हुआ था वो उठाया और निकल गया। हाय हाय हाय, सेम इसी तरह की वारदात यार मेरी गली की नुक्कड़ पे रहता है अफजल फोको, उसने मुझे सुनाई है। हनीफ फरिश्ता, अरशद पोपट, अफजल फोकू, तुम्हारा कोई सीधा साधा दोस्त नहीं है यार? हाथ हो गई है, ये सीधे नहीं है। हमें खाम खाना मेरे दोस्तों का मतलब इस तरह की बात कर दिया करो। तुम जानते नहीं जो इनको, ये जो हनीफ फरिश्ता है 2 साल जेल रह के आया हुआ। फरिश्ता किस बात का? फिर वो शाबाश, ये बदी का फरिश्ता नहीं होता। ये अफजल फोकू तुम्हें पता है इतना मोटा है, इसका डांडा 2.5 किलो गोश्त रोज खाता। अच्छा चलो बात बताओ जो बताने लगे थे। यार मैं बता रहा था कि अफजल फोकू ने मुझे सुनाया, कहता मैं ट्रैफिक सिग्नल पे रुका हूँ, लाल हुई है बत्ती तो मैं रुक गया हूँ। कहता है इधर से मेरी गाड़ी के इधर से एक बंदा गुजर रहा था, उसने मेरा वो जो साइड मिरर था वो गुजरते हुए बंद कर दिया, उसकी कमर के साथ लगा तो बंद हो गया जान के। कहता है मैं उधर वाला दरवाजे का शीशा नीचे करके वो जो बैक मिरर था वो सीधा करने लगा, ऐसे लेट के वो सीधा कर रहा था, इधर से उसी बंदे का कोई बंदा होगा साथ साथी, उसने हाथ डाला, कहता मोबाइल मेरा पड़ा हुआ था, उठा के नाच गया, मैंने हाथ भी मारा, वो निकल गया, दौड़ लगा दी उसने। ट्रैफिक सिग्नल पर बहुत ज्यादा एहतियात का मुजाहरा करना चाहिए। कोई आपको आवाज दे कि आपका टायर पंक्चर है, आपकी हवा कम है आपके टायर में, कभी किसी पे बिलीव नहीं करना चाहिए, खास तौर पर ट्रैफिक सिग्नल्स पे। एक और बड़ा अजीबोगरीब तरीका वारदात है कि किसी शख्स की जेब में पैसे हैं, वो एटीएम से निकाल के लाया, बैंक से निकाल के लाया, या कहीं पे शॉपिंग करके आया, तो कोई उसके पीछे लग जाता है, उसको पता होता है कि इस शख्स की जेब में पैसे हैं। अब वो जा रहा है, जाहिर है कि वो गुंजानाबाद इलाके से गुजर रहा है, तो कोई एक नौजवान बाइक पे, साइकिल पे या पैदल उसको गाली दे के या उसको थप्पड़ मार के दौड़ जाएगा।
ٹھیک ہے. اچھا. اب پیچھے سے ایک اور نوجوان آتا ہے جو اس کا اصل میں ساتھی ہوتا ہے. وہ بائک پہ آتا ہے اور کہتا ہے بڑا بدتمیز آدمی ہے جو آپ کو گالی دے کے چلا گیا, آپ میرے پیچھے بیٹھے اس کا پیچھا کرتے ہیں. وہ اس بندے کو اپنی بائک پہ بٹھا لیتا ہے اور اس کا پیچھا کرتے ہوئے کسی سنسان گلی میں لے جاتا ہے, وہاں جا کے گن پوائنٹ پہ اس کو لوٹ لیتا ہے. لو جی سیم یہی واردات ہمارے محلے دار چاچے کے سیٹی کاؤڈی کے ساتھ ہوئی. تو تمہارے پورے محلے میں کوئی مکمل انسانی نام رکھنے والا شخص نہیں رہتا؟ مثلاً کاشف بیگ, جنید اکرم, عزیر سلیم. رہتا ہے عبدالسلام, مگر اسے پیار سے چچڑ کہتے ہیں. پیار محبت بہت ہے ہمارے محلے میں, ایسی کوئی بات نہیں. بہت زیادہ. میری بات سنو, میں اپنے ویورز کے ساتھ ایک اور بہت اہم بات شیئر یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو مختلف اشیاء کی خرید و فروخت کے لیے مخصوص ویب سائٹس ہیں, اس پر اپنا ایڈریس دیتے ہوئے اور اپنی آئیڈینٹیفیکیشن بتاتے ہوئے بہت زیادہ احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے. مختلف گاڑیوں کی خرید و فروخت کی جو سائٹس ہیں خاص طور پر, یا جو بھی اس طرح کی, اس پہ بعض اوقات کوئی اس طرح کی ایڈ آتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایکسٹرا آرڈنری اچھی چیز ہے. مثلا کسی گھوڑے کی قیمت 12 لاکھ روپے لکھ دی جاتی ہے, کسی گاڑی کی قیمت بہت زیادہ غیر معمولی طور پر زیادہ بتائی جاتی ہے, اور اس کے جواب میں پھر جو کالز آتی ہیں تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں تو آپ کے پاس اگر واقعی 12 لاکھ روپے فوری طور پر ہیں اس گھوڑے کے لیے, یا 50 لاکھ روپے اگر اس گاڑی کے لیے فوری طور پر ہیں, تو ہم 50 لاکھ کی بجائے آپ کو یہ گاڑی 45 لاکھ روپے میں دے دیں گے, لیکن شرط یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس فوری طور پہ ہیں. اب دوسرا شخص لالچ میں آئے, ہمیں چاہیے, ضرورت ہے, فوری ضرورت ہے, اس لیے ہم یہ چیز بیچ رہے ہیں, ورنہ تو ہم یہ چیز کبھی بھی نہ بیچتے. اور وہ جو سننے والے وہ لالچ میں آ جاتا ہے کہ یہ 5-6 لاکھ روپے کا مجھے اکٹھا فائدہ ہو رہا ہے, وہ کہتے ہیں میرے پاس ہیں, اب بتائیں کہاں پہ آنا ہے یا آپ نے آنا ہے. وہ اس نے کیا جانا ہوتا ہے, وہ پہنچ جاتے ہیں بس. یار یہ پچھلے جمعے کتنی خوفناک واردات ہوئی ہے. ایک میجر صاحب ہے, ریٹائر میجر صاحب, نوین تاج صاحب, وہ پنڈی سے آئے ہوئے تھے اسلام آباد سے شادی پہ لاہور میں. ادھر جو گلبرگ میں نہیں ہے یہ صدیق ٹریڈ سینٹر, ادھر سے وہ نکلے ہیں بیچارے گاڑی میں, ان کی بیوی بچے ساتھ تھے, بیٹیاں تھیں, بیٹے تھے ساتھ. راستے میں ایک موٹر سائیکل والا ان کے ساتھ گاڑی کے ٹکرا ہے, اس نے اس کا شیشہ کھڑکایا. میجر صاحب بیچارے نے سوچا کہ واردات پڑ گئی ہے, واردات ہیں, انہوں نے گاڑی روکتی نہ کہا کہ لو بھائی موبائل, یہی تمہیں چاہیے نا. وہ آگے سے کہتے ہیں نہیں موبائل نہیں, یہ جو تمہاری بیگم نے کڑے پہنے ہوئے نا یہ دو. حالانکہ وہ بازو کے اوپر قمیض آگے اوپر تھی, نظر نہیں تھے کڑے. انہوں نے سوچا کہ ان کو کیسے پتا چل گیا کڑے پہنے ہوئے ہیں, گاڑی جا رہی ہے. وہ کہیں پیچھے سے ہی دیکھ کے آ گئے, پیچھے سے ہی دیکھتے ہیں. انہوں نے جناب کو تھوڑی سی میرا خیال ہے مزاحمت کی ہے یار, انہوں نے گولیوں کا پورا برسٹ مار دیا. میجر صاحب کو گولیاں لگ گئی, وہ تو بیچارے ادھر ہی جان بحق ہو گئے نا. ان کے بچوں کو گولیاں لگ گئی, بیوی کو 7 گولیاں لگ گئی بیچاری کو. خود وہ گاڑی ڈرائیو کر کے زخمی حالت میں اسپتال گئی ہے. ابھی تک ان کا کوئی واردات کا پتہ ہی نہیں چلا, نہ ان کو پوچھنے والا ہے. تو پھر کہو نا وزیر اعلیٰ صاحب سے. یار وزیر اعلیٰ صاحب نے ساری واردات سن لی ہے, وہ کیا کانوں پہ ہاتھ رکھ کے ٹی وی دیکھتے ہیں؟ اللہ کرے کچھ بن جائے پھر. اچھا سر, ویسے خواتین کو بھی چاہیے کہ جس وقت وہ گھر سے نکلتی ہیں کہیں کسی ایسے فنکشن میں جانے کے لیے, اور جیولری پہننا اتنا ہی ضروری ہے, تو احتیاط کریں اور کوشش کریں کہ اس کو گھر سے کور کر کے نکلیں. ہاں بالکل, شو نہ ہونے, گاڑی میں بیٹھے ہوئے بھی نظر نہ آئے, اور اگر کہیں راستے میں وہ رکتے ہیں اس وقت بھی زیور نہ پتا چلے کسی کو, دوسرے آدمی کو زیور نظر نہ. ہاں یہ واردات یہ مارکیٹوں میں پھر رہے ہوتے ہیں, عورتوں کا دیکھ رہے ہوتے ہیں کسی نے کتنا زیور پہنا ہوا ہے, کون سی گاڑی میں جا کے بیٹھتی ہے, وہ پیچھے لگ جاتے ہیں. بالکل. ناظرین ہمیں یہ لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.